पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 24 के हवाले से कैंपेन ज़बरदस्त तरीके से जारी है। जैसा कि आपको पता है कि तहरीक इंसाफ ने फाइनल कॉल दी है, तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद पहुंचने की कॉल दी है। एक तरफ तहरीक इंसाफ की तैयारियां जारी हैं और दूसरी तरफ इस्लामाबाद पुलिस की, इस्लामाबाद के जितने अदारे हैं उनकी भी तैयारी जारी है। वो किस तरह इस मार्च को रोकेंगे, आइए करते हैं गुफ्तगू का आगाज। बुशरा बीबी की भी आज ऑडियो सामने आ गई है जिसमें वो हदायत दे रही हैं। बुशरा बीबी की ऑडियो में क्या बातें सामने आई हैं वो भी आपके सामने रखते हैं। बुशरा बीबी इमरान खान का क्या मैसेज दे रही हैं, तमाम चीजें आपको बताते हैं। पहले बात करते हैं 24 नवंबर फाइनल कॉल की। हर आने वाला दिन बहुत ही अहम दिन है। मुराद सईद का भी इस हवाले से पैगाम आ गया है क्योंकि मुराद सईद इमरान खान के वफादार खिलाड़ी समझे जाते हैं। मुराद सईद ने पैगाम दिया है यूथ को, मुराद सईद ने पैगाम दिया है तलबा को, मुराद सईद ने पैगाम दिया है किसानों को, नौजवानों को। कहा है कि 24 के हवाले से जो तैयारियां हैं वो जोरों शोर से जारी हैं, वो ज़बरदस्त तरीके से जारी हैं और मैं तमाम लोगों को सराहता हूं, तमाम लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूं और जो जोश है, जो जज्बा है, जुनून है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ये मुराद सईद ने कहा है। एक तरफ मुराद सईद का पैगाम सामने आया है और फिर मुराद सईद इसमें लिखते हैं कि किसी ने भी, आपने किसी भी गलत फहमी का शिकार नहीं होना। तमाम लीडरशिप वहां पर मौजूद होगी जो वहां पहुंचेगी इस्लामाबाद और मुतालबात मनवाए बगैर वापसी नहीं होगी। सो अगर आपको कोई कहे कि कैंसिल हो गया, ये हो गया, वो हो गया, आपने किसी की बात नहीं माननी, जाएंगे मुतालबात मनवा के वापिस आएंगे। ये मुराद सईद ने जबरदस्त पैगाम दिया है, मैसेज दिया है और साथ में ये कहा है कि आखिरी हफ्ता है, यानी ये आखिरी हफ्ते में खेल दाखिल हो चुका है। 24 तारीख को मार्च है। सो जबरदस्त तरीके से कैंपेन चलाएं, हर एक इंसान के पास जाएं, हर एक दुकान में जाएं, हर शख्स के पास जाएं और जाके पैगाम दे, उसी तरह पैगाम दे जैसे इलेक्शन के दिन पैगाम दिया था। ये तो हो गया मुराद सईद का मैसेज। अब आते हैं बुशरा बीबी की तरफ से, इमरान खान की अहलिया कि उनकी तरफ आते हैं कि उनकी कौन सी ऑडियो सामने आई है। बुशरा बीबी की बात की जाए तो बुशरा बीबी ने महाज संभाल लिया है। वो इस तरह संभाला है कि इमरान खान का मैसेज लेके वो खुद पहुंची हैं और तमाम उम्मीदवारों को, तमाम टिकट होल्डर्स को, एमएनएस को, एमपीएस को बुला के इकट्ठा करके मैसेज दिया गया है और वाज़िया तौर पे कहा गया है कि कोई भी शख्स अगर उस मार्च में शिरकत नहीं करता वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं होगा, उसे पार्टी से निकाल दिया जाएगा। और आपने अपने सैकड़ों हजारों साथियों के साथ, एमपीए का उम्मीदवार 5000, एमएनए का 10,000 लोगों को लेकर इस्लामाबाद पहुंचेगा। सो अगर इसको डिवाइड करें, इसको मल्टीप्लाई करें, सो अगर इसको हम मल्टीप्लाई करें जैसे 297 पंजाब के हलके हैं, उसे 5000 से मल्टीप्लाई करें तो बात कहां तक जाती है, कई लाखों तक बात जाती है। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा से जो मेरे रिसोर्सेज है, खैबर पख्तूनख्वा से 5 लाख, 500,000 लोग खैबर पख्तूनख्वा से निकल आएंगे। जब खैबर पख्तूनख्वा निकलेगा, आप उस दिन 24 वाले दिन देख लीजिएगा कि आपको सर ही सर नजर आएगी। और खैबर पख्तूनख्वा के आज मैं कुछ इलाकों में गया, आज मैंने कुछ विजिट किया, तो मैं एक बात सोच के बड़ा हैरान हुआ, ये आपसे जरूर शेयर करना चाहता हूं। जब मैंने लोगों से पूछा कि क्या कहते हैं 24 के हवाले से, तो लोग एक चीज कह रहे थे कि वापसी नहीं होनी, हमें फिर वापस नहीं आना। मतलब ये तहरीक इंसाफ के वो लोग हैं जिनको पता है कि आगे शेलिंग हो सकती है, रबर की गोलियां चलाई जाएंगी, गिरफ्तारी हो सकती है, लेकिन वो इस जज्बे के साथ जा रहे हैं कि वापसी नहीं होगी, हमने वापस नहीं आना, हम जाएंगे मुतालबत मनवा के आएंगे। ये जो ताकत है ये तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के पास है। सो खैबर पख्तूनख्वा के कुछ एमपीएस मुझे कहते हैं कि ट्रांसपोर्ट कम पड़ गई है, इतनी तादाद में लोग जा रहे हैं कि ट्रांसपोर्ट जो है वो कम पड़ गई है। सो हम कोशिश कर रहे हैं ज्यादा से ज्यादा ट्रांसपोर्ट अरेंज करके वर्कर्स को दें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस्लामाबाद के लिए निकलें। सो 24 तारीख को जो मेला सजेगा, 24 को जो मंजर होगा, जो सर ही सर होंगे, जो तूफान होगा, जो समंदर आएगा और समंदर की लहरें जिस तरह आएंगी आप देखिएगा और आपको वो जरूर दिखाएंगे। ये तो हो गया खैबर पख्तूनख्वा का। बुशरा बीबी का जो मैसेज है वो ये है कि तमाम कारकुनान ने पहुंचना है। उम्मीदवारों को स्पेशली मैसेज दिया गया है कि 5-5 हजार, 10-10 हजार कारकुनान लेकर आने हैं, वीडियो बनानी है। गिरफ्तारी का कोई बहाना कबूल नहीं होगा। अगर गिरफ्तार कर भी लिया जाता है
تو آپ کا دوسرا نمائندہ ہونا چاہیے، تیسرا ہونا چاہیے، چوتھا ہونا چاہیے، پانچواں ہونا چاہیے، اور اس طرح آپ نے اسلام آباد پہنچنا ہے۔ یہ تو تیاریاں ہیں خیبر پختونخوا کی۔ اب آتے ہیں اسلام آباد پولیس کی طرف۔ اسلام آباد پولیس نے 40,000 شیل آنسو گیس کے شیل منگوا لیے ہیں، 20,000 ربر کی گولیاں منگوا لی ہیں، اسی طرح کئی ہزار کنٹینر منگوا لیے ہیں جو رستے میں لگائے جائیں گے، جو رکاوٹیں جو لگائی جائیں گی کہ تحریک انصاف کے لوگ آگے نہ آ سکیں، جس کا باقاعدہ طور پہ جو فنڈ ہے وہ اپروو ہو گیا ہے۔ ابھی ٹرانسپورٹر سے میں کچھ اپیل کرنا چاہوں گا۔ ٹرانسپورٹرز کیونکہ جن کے ٹرکس ہوتے ہیں، میں دیکھتا ہوں کوئی ایسے لوگ ہوتے ہیں کسی کا 1 ہوتا ہے، کسی کے 2 ہوتے ہیں، کسی کے 3 ہوتے ہیں۔ سب سے میری اپیل ہے کہ آپ 20 کے بعد اپنی گاڑیوں کو کسی صورت موٹر وے کی طرف نہ بھیجیں، اسلام آباد کی طرف نہ بھیجیں۔ یہ آپ کی گاڑیوں کو روکیں گے، یہ آپ کی گاڑیوں کو پکڑیں گے اور وہاں لگا دیں گے۔ وہاں کیا ہوگا؟ ایک طرف سے سونامی آ رہا ہوگا، آگے پولیس ہوگی، وہاں پہ شیلنگ ہوتی ہے، وہاں پہ آگ لگ سکتی ہے، گاڑیوں کو نقصان ہو سکتا ہے۔ آپ نے یہ مظاہرہ، آپ نے یہ چیز خود کرنی ہے کہ آپ نے اپنی گاڑیاں بھی خود بچانی ہے اور اس میں حصہ ڈالنا ہے کہ آپ کی گاڑیوں کا نقصان نہ ہو سکے۔ اب اسلام آباد پولیس کی بات کریں تو 40,000 شیل منگوا لیا ہے۔ کس کے لیے منگوایا ہے؟ 40,000 شیل آپ نے ان لوگوں پہ برسانا ہے، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ شیل کی برسات کر کے، آپ شیل برسا کے ان لوگوں کو روک لیں گے؟ ایسا پاسبل ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ طوفان آ رہا ہے، اور جب طوفان آتا ہے نا تو یہ جو دھواں ہوتا ہے یہ ہمیشہ اڑ جاتا ہے، یہ غائب ہو جاتا ہے۔ طوفان آ رہا ہے خیبر پختونخوا سے، پنجاب سے۔ اب 40,000 شیل یہ لوگ آئینی حق ہے، احتجاج کرنے آ رہے ہیں، جو مینڈیٹ چوری کیا گیا اس کی واپسی کا مطالبہ کرنے آ رہے ہیں، رول آف لا کی بات کر رہے ہیں، تو ان پہ اس طرح ظلم کیا جائے گا؟ اور پھر ڈی آئی جی صاحب کہتے ہیں کہ ہم پوری طاقت کے ساتھ ان کو روکیں گے۔ کون سی طاقت کے ساتھ؟ گولیاں برسائیں گے، آنسو گیس برسائیں گے، کیا کریں گے؟ کیا یہ رک جائیں گے؟ نہیں رکیں گے۔ آج میں کہہ رہا ہوں یہ نہیں رکیں گے، یہ تمام تر رکاوٹیں ہٹاتے ہوئے آگے جائیں گے اور پھر پہنچیں گے۔ اور میں جو چیز دیکھ رہا ہوں، یہ صبح نکلیں گے، شام کو یہ ڈی چوک پہنچے ہوں گے۔ جو ایک رات کو ایک جنگ ہوتی ہے، رات کو جو پوری رات کٹی پہاڑی کراس کرنے میں لگ جاتی ہے، اس دفعہ وہ نہیں ہوگا۔ اس دفعہ مکمل تیاری ہے ان لوگوں کی، ان نوجوانوں کی، ان پٹھانوں کی، ان بہادر لوگوں کی۔ تمام تر چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ ایک طرف پنجاب پولیس نے، ایک طرف اسلام آباد پولیس نے تیاریاں شروع کر لی ہیں۔ پنجاب پولیس چھاپے مار رہی ہے، لوگوں کو گرفتار کر رہی ہے، لیکن لوگ بھی بڑے سیانے ہو گئے ہیں۔ یہ چیزیں تو آپ نے دیکھی۔ اب آتے ہیں پنجاب کی طرف، کیونکہ پنجاب بہت اہم رول ہے پنجاب کا۔ پنجاب میں جو زبردست طریقے سے کمپین جاری ہے، میں نے آج تک پنجاب میں الیکشن کی کمپین بھی اس طرح نہیں دیکھی۔ بات کرتے ہیں اوکارا سے، دیپال پور سے۔ بلال عمر بودلہ ہیں، ان کی والدہ کو فوت ہوئے ابھی 5 دن ہوئے ہیں، اور وہ ہر گاؤں میں جا رہے ہیں، لوگوں کو موبلائز کر رہے ہیں، لوگوں کو عمران خان کا میسیج دے رہے ہیں۔ پھر آتے ہیں لاہور میں آزادی رضا کا ٹیم ہے، ایک چھوٹے سے بچے کو اٹھایا گیا، گرفتار کیا گیا، آج کیس ڈسچارج ہو گیا، اور بڑی بہادری کی بات ہے وہ بچے نے آج وکٹری بنائی ہوئی تھی، اور اس کے فوراً بعد وہ دوبارہ سے باہر نکلا، عمران خان کا میسیج دیا، 24 کے حوالے سے، فائنل کال کے حوالے سے پمفلٹ تقسیم کیے۔ یہ آزادی رضاکار کی ٹیم اویس یونس کی ٹیم ہے۔ اویس یونس تو جیل میں ہے، لیکن ان کی ٹیم کام کر رہی ہے۔ سنم جوید نے بھی آج مختلف مارکیٹ کا وزٹ کیا، پمفلٹ تقسیم کیے۔ اسی طرح اگر ہم پنڈی اسلام آباد آ جاتے ہیں، حیدر سعید نے مختلف مارکیٹ کا وزٹ کیا، پیغام دیا عمران خان کا، طیبہ راجہ نے دیا، اٹک میں ایمان طاہر صادق نے دیا، اس طرح ملک تیمور نے دیا۔ بہت سے لوگ ہیں جو پیغام دے رہے ہیں عمران خان کا 24 کے لیے۔ 24 کے لیے پنجاب میں بھی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں، خیبر پختونخوا میں بھی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ 24 کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے، دکھاتے رہیں گے، آپ کو بتاتے رہیں گے کیا صورتحال ہے۔ اب کل کی کیا صورتحال ہوتی ہے، کل پورے دن میں کیا چلتا ہے، آپ کو شام کو بتائیں گے، اور فیلڈ ورک بھی کریں گے، لوگوں سے جا کے پوچھیں گے وہ کیا کہتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔